नाज़रीन आदाब, सुबह के 7 बजने को है। स्पीड न्यूज़ के साथ आप सबसे मुखातिब हूँ मैं हिना ज़ुबैर। स्पीड न्यूज़ की शुरुआत करेंगे सबसे पहले जम्मू कश्मीर और लद्दाख की खबरों से। नौगाम श्रीनगर में एनकाउंटर, लश्कर तैयबा के 3 मकामी मिलिटेंट हलाक, हथियार व गोला बारूद बरामद। पुलिस ने कहा सरपंच समीर अहमद की हलाकत में थे मुलविस, बड़ी कामयाबी से किया ताबीर। अवामी नुमाइंदों की सलामती को पुलिस बना रही है यकीनी, डीजीपी दिलबाग सिंह का बयान। कहा बाकी बचे मिलिटेंटों का जल्द किया जाएगा खात्मा। यूथ इंगेजमेंट प्रोग्रामों में शिरकत की नौजवानों से की अपील। श्रीनगर और जद्दा के बीच बराह रास्त परवाजें चलाने की बढ़ रही है मांग। एसोसिएशन ऑफ हज एंड उमरा कंपनीज और कश्मीर चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज ने इस जिम्मे दिया जोर। कहा सियाहत को भी मिलेगा फरोग। श्रीनगर ले कौमी शाहराह से बर्फ हटाने का काम शदुमत से जारी। 19 मार्च को शाहराह के खुलने की उम्मीद। एक मशीन आई थी बर्फानी तोदे की जद में, बाल बाल बच गया ऑपरेटर। जिस्मानी तौर पर माजूर खातून संध्याधर के बुलंद हौसले, माजूर और पसमानदा बच्चों की बेहतरी के लिए कर रही है अनथक मेहनत। सदर जमहूरिया के हाथों हासिल कर चुकी है नारी शक्ति अवार्ड भी। हयातपुरा बडगाम के सरकारी मिडिल स्कूल में जगह की काफी किल्लत, खुले आसमान तले बच्चे तालीम हासिल करने पर मजबूर। बिजली और कंप्यूटर लैब जैसी बुनियादी सहूलियात तक स्कूल में नहीं। जम्मू कश्मीर और लद्दाख में 12 से 14 बरस के बच्चों के लिए कोविड वैक्सीनेशन मुहिम का खास आगाज। बच्चों ने किया मसरत का इजहार। काम ने कहा इस उम्र के बच्चों को वैक्सीन लगाना बेहद अहम। बहार की आमद के साथ ही वादी फूलों से रंगे एक बड़े कैनवस में हो गई है तब्दील। श्रीनगर के बादामवारी में देखने को मिल रहे हैं कुदरत के बेहद खूबसूरत दिलकश नज़ारे। मकामी और गैर मकामी सयाह उठा रहे हैं बादामवारी में शगुफों से लुत्फ। शिकारगा त्राल के वाइल्ड लाइफ जंगलात के करीब एक बाग में तेंदुए ने एक हांगुल को हलाक कर दिया। तफसीलात के मुताबिक हांगुल को एक बाग में मुर्दा पाया गया। मकामी ओहदेदारों के मुताबिक शिकारगा जंगलात में हांगुल की एक बड़ी तादाद मौजूद। बडगाम बीरवा के आरीपाथन इलाके से पीर के रोज एक 17 साला नौजवान अपने घर से लापता हो गया। उनके अहल खाना ने घर वापसी की है अपील। फैसल अहमद डार वल्द हफीजुल्लाह डार नामी नौजवान 12th क्लास का है स्टूडेंट। पुलिस ने गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर ली। उसका सुराग लगाने की कोशिशें जारी। पीडीपी, एलसी और कांग्रेस ने किया डेली वेजर्स के साथ धोखा। बीजेपी सदर रविंद्र रैना का बयान। उन्होंने कहा यूटी में अगले इंतखाबात में पार्टी शानदार जीत हासिल करेगी। जम्मू कश्मीर बीजेपी के सीनियर नायब सदर एसएस सलाथिया का बयान। कहा बौखलाहट में उल्टे सीधे बयान दे रहे हैं कई सियासी लीडरान। अब कश्मीर में भी जल्द खिल जाएगा बीजेपी का कमल। बांडीपुरा के संबल सोनावारी इलाके में बीती शब मलपुआ नौगाम में एक सरकारी मिडिल स्कूल की इमारत आग की वारदात में खाकस्तर। आग की वजूहात का पता लगाने की कोशिश। पुलिस ने मामले में केस दर्ज करके तफ्तीश की शुरू। दारुल खैर मीरवाइज मंजिल ने हमजा कॉलोनी, बटमालू, डलगेट और पारमपुरा के आग मुतासिरीन में इमदाद की तकसीम। दारुल खैर एक टीम ने आग मुतासरा खानदानों से की मुलाकात। अशियाए ज़रूरिया किया तकसीम। मुतासरीन में किचन सेट, खाने पीने की अशिया और दीगर जरूरी सामान। जम्मू कश्मीर टूरिज्म महकमे को मुंबई में OTM 2022 अवार्ड से नवाजा गया। ये अवार्ड डायरेक्टर ऑफ टूरिज्म कश्मीर GN इत्तू ने हासिल किया। ये अवार्ड बेस्ट थीम ऑफ शिकारा जुमरे में दिया गया। मौसम बहार की आमद के साथ ही पुलवामा में ज़रई और बागवानी सरगर्मियां उरूज पर। ये मौसम काश्तकारों के लिए बेहद अहम। मुख्तलिफ मेवजात के नए पौधे भी लगाए जाते हैं। बागबानी के माहिरीन ने काश्तकारों पर दिया जोर। वो महकमा और ज़रई यूनिवर्सिटी की जानिब से तस्लीम शुदा जरासीम कुश अद्वियात का करें छिड़काव। इन दिनों पुंछ के कृष्णचंद पार्क में खूबसूरत नज़ारे। पार्क के सुपरवाइजर ने कहा इस मरतबा मुख्तलिफ रंगों के 15,000 ट्यूलिप लगाए गए हैं। महकमा बागबानी के मुलाजमीन भी काफी खुश।
کشمیر فائلز فلم کی ٹیم امت شاہ سے ملی. اگنیہوتری کے مطابق آرٹیکل 370 کی منسوخی کے جرات مندانہ فیصلے کے بعد شاہ نے دلوں کو جوڑنے کا عمل شروع کر دیا ہے. دوسری جانب پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے لکھا مرکزی حکومت نے جارحانہ انداز میں فلم کو پروموٹ کر کے اپنی غلط اور کالی نیت عیاں کر دی. کشمیر فائلز فلم پوری دنیا میں ہو رہی ہے بے حد مقبول. حقائق دکھانے پر فلم کی پذیرائی. جموں میں فلم کے شوز کو اسپانسر کیا جا رہا ہے. مائیگرنٹ کیمپوں کے مکینوں نے بھی فری شو دیکھا. مقامی لوگ بھی فلم دیکھنے بڑی تعداد میں پہنچے. پنون کشمیر نے کشمیری پنڈتوں کے بارے میں وزیر اعظم کے بیان کا نوٹس لیا. تنظیم نے کہا سچائی یہ ہے کہ کشمیری ہندو نسل کشی کا شکار ہوئے ہیں لیکن نسل کشی سے انکار کیا جاتا رہا. اب جا کے نسل کشی کے عمل کو تسلیم کرنے میں ہوئی تاخیر کا اعتراف کیا گیا. کشمیر سے تعلق رکھنے والی وشو اسٹار سعدیہ طارق کا یوتھ ایشین گیمز کے لیے سلیکشن ہونے پر بھوپال ایم ایل اے عارف مسعود نے کیا استقبال. عارف مسعود فینس کلب کے زیر اہتمام بھوپال میں منعقدہ تقریب میں سبھی مکتبہ فکر کے لوگوں کی شرکت. جموں کے حج ہاؤس میں نو تشکیل شدہ وقف بورڈ کی پہلی میٹنگ. وزارت اقلیتی امور کے ذریعے تشکیل شدہ نئی کمیٹی کی اس میٹنگ میں ڈاکٹر درخشاں اندرابی کو متفقہ طور پر وقف بورڈ کا چیئرپرسن کیا گیا منتخب. بیروا کے ورگام میں سراسیمگی کا ماحول. ایک شخص کی لاش مشتربہ حالت میں اخروٹ کے درخت سے لٹکی ہوئی پائی گئی. اس کی شناخت 45 سالہ نذیر احمد ملک کے طور پر ہوئی. نذیر احمد پیشے سے کسان. پولیس نے کیس درج کر کے تفتیش کی شروع. جموں سری نگر قومی شاہراہ پر ملہار ادھمپور علاقے میں ٹاٹا ویگنار گاڑی اور ٹپر میں ہوئی ٹکر. اس حادثے میں 11 افراد زخمی. ٹاٹا ویگنار جموں سے جوڑا جا رہی تھی. علاج کے لیے ضلع اسپتال ادھمپور کیا گیا. زخمیوں کو منتقل. اینٹی کرپشن بیورو کی خصوصی ٹیم نے ڈسٹرکٹ ٹریجری آفس پلوامہ میں کی چھاپے ماری. اے سی بی کے ایس پی کی سربراہی میں ٹیم نے ٹریجری آفس میں چھاپے مار کر عملے سے کی پوچھ تاچھ. دنیا کے دوسرے سرد ترین مقام دراس میں بھی کمیونٹی ہیلتھ سینٹر دراس سے ویکسینیشن مہم کا آغاز. دراس میں منفی ڈگری درجہ حرارت کئی فٹ برف موجود ہونے کے باوجود محکمہ صحت نے مہم کی شروع. سری نگر میں گورنمنٹ کالج آف ایجوکیشن نے ڈپارٹمنٹ آف فزیکل ایجوکیشن کے اشتراک سے ایک روزہ ٹریکنگ پروگرام کا کیا انعقاد. نہرو پارک سے شنکراچاریہ ہلز اور وہاں سے مندر تک ٹریکنگ کی گئی. 55 اسٹوڈنٹس اور 5 آفیسر اس ٹریکنگ میں رہے شامل. شب اول کے سلسلے میں ایش مقام اننت ناگ میں واقع سخی زین الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پر صوفیانہ محفل کا انعقاد. منتظمین کے مطابق کشمیر صوفی بزرگوں کا مسکن رہا ہے. صوفی بزرگوں نے ہمیشہ بھائی چارے امن و امان کو تقویت بخشی. ضلع پنچ کی منڈی تحصیل کے مرکز میں واقع مدرسہ رضاء الاسلام میں سالانہ جلسہ ناموس رسالت کا اہتمام. عام لوگ بڑی تعداد میں پہنچے. مدرسے سے فارغ ہو چکے بچوں کی گئی دستار بندی. ڈویژنل کمشنر کشمیر پی کے پولے نے ضلع شوپیاں کا دورہ کیا. انہوں نے کافی شاپ اور پارک کا افتتاح کیا. قصبہ شوپیاں میں صفائی مہم کا آغاز. ایک عوامی دربار میں شرکت کر کے لوگوں کے مسائل کو غور سے سنا اور ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی کرائی یقین دہانی. کشتواڑ میں ڈی ڈی سی چیئرپرسن پوجا ٹھاکر نے ضلع انتظامیہ کے آفیسرز عہدیداروں پر سنگین الزام لگایا. ان کا کہنا کوئی بھی سرکاری آفیسر ضلع کونسل کو سنجیدگی سے نہیں لے رہا. دوسرے طاقتور لوگوں کی ہدایت پر کام کرنے کا انتظامیہ پر لگایا الزام. لیہ میں لداخ ٹریفک پولیس نے ہائی بیم لائٹس کے خلاف مہم چلائی. لداخ کے ایس ایس پی ٹریفک رفیع گیری کی رہنمائی میں آپریشن انجام دیے گئے. مختلف علاقوں میں سڑکوں پر چیکنگ کرتے ہوئے اسپاٹ چالان بھی. کرگل میں لداخ پہاڑی کونسل کے چیئرمین فیروز احمد خان نے محکمہ تعلیم کرگل کی ایک جائزہ میٹنگ منعقد کی. ڈی سی کرگل سنتوش سکھدیو نے زور دیا کہ کرگل کے اسکولوں میں نتیجوں کے مطابق ترقی دینے کے لیے ضروری تجزیہ کیا جائے. ٹی بی کے خاتمے کو لے کر مرکزی وزارت صحت کی جانب سے ہر گھر دستک پروگرام جاری. ڈسٹرکٹ ٹیوبرکلوسس سینٹر اننت ناگ کلگام کے اشتراک سے اننت ناگ میں ایک میڈیا سینیٹائزیشن پروگرام کا انعقاد.
बी जे पी जिला बारामूला के सदर मीर मुश्ताक नौशेरी ने उड़ी के सरहदी गांव उरूसा में एक तकरीब पर पार्टी वर्करों से किया खिताब। मीर मुश्ताक ने कहा, बीजेपी ही वाहिद ऐसी पार्टी जो मुल्क की तामीर और तरक्की चाहती है, इसकी वजह से लोग इस पार्टी में शामिल हो रहे हैं। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की जानिब से नामबन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। इम्तियाज शान को जनरल सेक्रेटरी व चिनाब वैली का इंचार्ज बनाए जाने के बाद उनके वादी चिनाब के पहले दौरे के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। पुंछ में चोरी की वारदातें रोनमा होने का सिलसिला जारी। इस बार वार्ड नंबर 13 के मोहल्ला अल्लापीर में रहने वाली एक गरीब खातून की नकदी और जेवरात चोर ले उड़े। लोगों के घरों में काम करने वाली हमीदा बेगम के घर का ताला तोड़कर संदूकों में रखे सोने के जेवरात और 80,000 रुपए नकदी चोर उड़ा कर ले गए। डीजीपी दिलबाग सिंह ने उन नौजवानों से की तलकीन कि वो यूथ इंगेजमेंट प्रोग्रामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और समाजी बुराइयों से खुद को दूर रखें। उन्होंने चौगाम किश्तवाड़ में डीएसपी अमन ठाकुर मार्टियर्स क्रिकेट टूर्नामेंट का किया इफ्तिताह। अखनूर के दूर उफ्तादा सरहदी इलाके परगवाल के देवरिया गांव में 2 रोज़ा वॉलीबॉल मुकाबले का इनेकाद। नौजवानों को खेलकूद की जानिब राग़िब करने, उन्हें मंशिया से दूर रहने का प्लेटफॉर्म फराहम करने के लिए इसका इनेकाद। गवर्नमेंट हाई स्कूल लालपुरा कुहलेल त्राल में रज़ाकार तंजीम की जानिब से प्रोग्राम का इनेकाद। मुख्तलिफ सरकारी स्कूलों से आए बच्चों को स्कूली बैग फराहम किए गए। तालीमी जोन त्राल के कुछ ओहदेदार भी रहे मौजूद। तलबा ने रज़ाकार तंजीम का अदा किया शुक्रिया। गुरेज के कंजलवन इलाके में फौज ने तकरीब के दौरान स्कूली बच्चों में खेलकूद का सामान किया तकसीम। फुटबॉल और बैडमिंटन के मुकाबले भी मुनक्किद, खिलाड़ियों में इनामात भी तकसीम। फौज का कहना, बच्चों की पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद की सरगर्मियां भी उनके सिलेबस का अहम हिस्सा। डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशंस ने पुलिस ड्रग डी एडिक्शन सेंटर बारामूला और नेशनल सर्विस स्कीम गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बारामूला के इश्तिराक से ड्रग एब्यूज के मौजू पर एक रोज़ा सेमिनार किया मुनक्किद। स्टूडेंट, सिविल सोसाइटी अरकान, मजहबी शख्सियात की बड़ी तादाद में शिरकत। खरीव पामपोर में पब्लिक दरबार का इनेकाद। तहसीलदार पामपोर इश्तियाक मोइनुद्दीन की सरबराही में मुख्तलिफ ओहदेदार रहे मौजूद। लोगों ने अपने मसाइल अफसरान के सामने रखे। जिला कोलगाम के दामेहाल, हाजीपुरा, देवसर और कोलगाम ब्लॉकों में अवामी दरबार किए गए मुनक्किद। अवामी मसाइल की सुनवाई, अफसरान ने मौके पर ही कई मसाइल को किया हल। कोलगाम पुलिस की जानिब से वादी काजीगुंड इलाके में अवामी राब्ता मुहिम पीसीपीजी मीटिंग मुनक्किद। अवाम और पुलिस के दरमियान बेहतर रवाबित पर जोर देने की मांग, मसाइल के हवाले से जानकारी फराहम। जिला पुंछ में मनकूट तहसील के गांव सलानी के वार्ड नंबर 2 में वाक़ सरकारी प्राइमरी स्कूल खस्ताहाली का शिकार। इस स्कूल में सहूलियात नाम की कोई चीज़ नहीं। पंचायत नुमाइंदों ने स्कूल की हालत सही करने का जिला इंतजामिया से किया मुतालबा। हेडलाइंस के प्रायोजक पेट सफा आयुर्वेदिक जून। पेट सफा, हर रोग दफा। दिल्ली फसादात में फैजान नामी नौजवान की मौत का मामला। जांच में कोताही और चार्जशीट दाखिल न करने पर दिल्ली हाईकोर्ट ने की दिल्ली पुलिस की सख्त सरजनिश, गैर जानिबदाराना और बगैर किसी दबाव की जांच करने की हिदायत। बिहार बोर्ड के इंटरमीडिएट के नताइज का ऐलान। 80.15% तलबा कामयाब। तालिबात ने फिर मारी बाजी। पंजाब को मिल गया नया सीएम। आप के भगवंत मान ने लिया वज़ीर-ए-आला के ओहदे और राजदारी का हलफ। आप कन्वीनर अरविंद केजरीवाल हलफबर्दारी तकरीब में रहे मौजूद। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भी भगवंत मान को दी उनकी मुबारकबाद। सुप्रीम कोर्ट में कर्नाटक हिजाब तनाज़ा। सुप्रीम कोर्ट ने फौरी समाअत से किया इनकार। सीजीआई ने हेगड़े की अपील को किया मुस्तरद। छुट्टियों के बाद अर्ज़दाश्त पर समाअत मुमकिन। सीपीआईएम लीडर एम ए गफूर ने कर्नाटक हाईकोर्ट के हिजाब पर दिए गए फैसले को नामुनासिब दिया करार। कहा, ये अक़लियतों पर हमला। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ मिलने की जताई उम्मीद।
CPI لیڈر رام کرشنا نے کہا حجاب پر کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے کا احترام کرنا چاہیے. انہوں نے اس معاملے پر سیاست نہ کرنے کی اپیل. ہائی کورٹ کے فیصلے سے اتفاق نہ کرنے والے افراد کو سپریم کورٹ سے رجوع ہونے کا دیا مشورہ. سونیا گاندھی نے سوشل میڈیا پر سادھا نشانہ. کہا سیاسی بیانیہ ترتیب دینے کے لیے ٹویٹر اور فیس بک کا ہو رہا ہے استعمال. فیس بک کے ذریعے سماجی ہم آہنگی کو پہنچایا جا رہا ہے سخت نقصان. 5 ریاستوں میں ہوئے اسمبلی انتخابات میں ہار کے بعد کانگریس کی اندرونی لڑائی بھی آ گئی سامنے. کانگریس کے سینئر لیڈر کپل سبل کا بیان. کہا گاندھی خاندان کو قیادت چھوڑ کر کسی اور لیڈر کو دینا چاہیے موقع. ون رینک ون پینشن معاملہ. سپریم کورٹ نے حکومت کے فیصلے کو رکھا برقرار. کورٹ نے کہا حکومت کے مرتب کردہ اصول اور نوٹیفیکیشن میں کوئی نقص نہیں. لکھیم پور کھیری تشدد معاملہ. سپریم کورٹ نے یوپی حکومت کو جاری کیا نوٹس. ضمانت کی منظوری کے خلاف دائر عرضی پر مانگا جواب. آشیش مشرا کی ضمانت منسوخ کرنے کی سپریم کورٹ سے کی گئی ہے اپیل. پنجاب میں کانگریس کی کراری شکست کے بعد استعفوں کا دور شروع. پنجاب کانگریس کے صدر نوجوت سنگھ سدھو نے عہدے سے دیا استعفی. سونیا گاندھی کو بھیجا اپنا استعفی. میرٹھ کا بنکر طبقہ بجلی بل میں دی جانے والی رعایت کے سیاسی جماعتوں کے وعدے پر سبسڈی ملنے کی کر رہا تھا امید. میرٹھ کے بنکر نگر علاقے میں منعقدہ بنکر تنظیموں کی میٹنگ. بجلی بل میں رعایت کا مطالبہ. 12 سے 14 برس کے بچوں کی ویکسینیشن کا عمل شروع. ویکسینیشن سرپرستوں کے ساتھ بچے پہنچ رہے ہیں سینٹرز. ملک کے مختلف شہروں میں دیکھی جا رہی ہے ویکسینیشن سینٹرز پر بچوں کی لمبی لمبی قطاریں. کچھ خبریں آندھرا تلنگانہ سے بھی. تلنگانہ میں 10ویں جماعت کے امتحانات کا تازہ ترین شیڈیول جاری. ریاست میں SSC امتحانات 23 مئی سے شروع. تلنگانہ میں 10th کے ایگزام صبح 9:30 بجے سے دوپہر 12:45 تک ہوں گے. تازہ ٹائم ٹیبل کے مطابق 23 مئی کو فرسٹ لینگویج، 24 کو سیکنڈ لینگویج، 25 کو تھرڈ لینگویج، 26 کو میتھس، 27 کو سائنس، 28 کو سوشل سائنس کے امتحانات ہوں گے منعقد. JEE مینس کے پیش نظر امتحانات کی تواریخ میں تبدیلی. پہلے انٹرمیڈیٹ امتحانات 21 اپریل سے ہونے تھے. JEE مینس اور انٹرمیڈیٹ امتحانات کی تاریخ میں ٹکراؤ کے پیش نظر امتحانی شیڈیول میں لائی گئی تبدیلی. تلنگانہ انٹرمیڈیٹ امتحانات کے شیڈیول میں تبدیلی. 6 مئی سے سال اول، 7 مئی سے سال دوئم کے امتحانات کی شروعات. تلنگانہ میں رمضان کی تیاریوں پر وزراء کا جائزہ اجلاس. عوامی نمائندے، پولیس، بلدیہ سمیت مختلف محکموں کے آفیسرز کی شرکت. نقائص سے پاک انتظامات کرنے کی ہدایت. تلنگانہ کے وزیر KTR نے کہا LB نگر میں ٹمس کے قیام تجویز منظور. حیدرآباد کے مشرقی علاقے LB نگر اور بیرامل گوڑ میں انڈر پاس اور فلائی اوور کا افتتاح. تلنگانہ میں 12 سے 14 سال کے بچوں کی ٹیکہ کاری مہم کا آغاز. وزیر صحت نے کہا جب تک کورونا کا اثر کم نہیں ہوتا وائرس کا خطرہ برقرار. خیرت آباد میں اسپتال کا افتتاح. رنگوں کے تہوار ہولی کی تیاریاں. حیدرآباد میں خصوصی دکانیں. خریداروں نے کی قیمتوں میں اضافے کی شکایت کی. تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ KCR نے ریاست میں قریب ہونے والے 80,000 ملازمتوں کے تقررات کے امتحانات کو اردو میں بھی منعقد کرنے کا اعلان. KCR نے کہا اردو میڈیم کے امیدواروں کو موقع فراہم کیا جائے گا. سکندرآباد کنٹونمنٹ علاقے کی لوک سبھا میں بھی گونج. BR پاٹل نے لوک سبھا میں اٹھایا معاملہ. وزارت دفاع سے معاملے کو حل کرنے کی اپیل. سڑک کی توسیع میں تعاون کرنے کی اپیل. ریونت ریڈی کا لوک سبھا میں بیان. تلنگانہ میں صرف جی کشن ریڈی کو ملا روزگار. تلنگانہ کی سڑکوں کو ترقی دے حکومت. انتخابی وعدوں سے انحراف کا الزام. موسیٰ ندی پروجیکٹ کی لوک سبھا میں گونج. ندی آلودہ ہونے سے 1 کروڑ لوگ بیمار. ندی کی صاف صفائی پر کومٹ ریڈی نے دلائی توجہ. رنگوں کے تہوار ہولی کی تیاریاں. حیدرآباد میں خصوصی دکانیں. رنگوں کی قیمتوں میں اضافہ. کورونا کے بعد لوگ پرجوش بھی.
चित्तूर में एपी मशाइख वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से कॉलेज और अस्पताल की तामीर के लिए रखा संग बुनियाद। रियासत के दीगर मुकामात पर भी फलाही काम करने का ऐलान। गुंटूर में 26 और 27 मार्च को इस्लामिक हेरिटेज ऑफ इंडिया की नुमाइश। मुल्क में यकजहती और तारीख को पेश करने की कोशिश। 27 मार्च को एपी काबीना का इस्तीफा। 2 अप्रैल को नई काबीना की तश्कील। वाईएसआरसीपी लेजिस्लेटिव पार्टी इजलास से जगन मोहन रेड्डी का खिताब। टीडीपी के अरकान को स्पीकर ने किया मुअत्तल। अपोजिशन पार्टी ने हुकूमत को बनाया तनकीद का निशाना। पुट्टी श्री रामलू का यौम पैदाइश। रियासत भर में तकारीब का इनेकाद। तेलुगु कौम के हुकूक के लिए जद्दोजहद करने वाले लीडर को पेश किया गया खराज अकीदत। करनूल में एसएफआई का एहतजाज। तलबा के मसाइल हल करने की मांग। एहतजाजी तलबा को लिया गया हिरासत में। कुछ और अहम खबरें भी। महाराष्ट्र के सालाना बजट में हमेशा अक़लियतों को किया जाता है नजरअंदाज। महाराष्ट्र समाजवादी पार्टी के सदर अबू आसिम आज़मी का इल्जाम। अक़लियतों के लिए बजट में 20% मुख्तस करने का मुतालबा। हिजाब पर कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले पर मजीद मेमन का भी रद्द-ए-अमल। कहा मुस्लिम तालिबात को हिजाब पहनने से रोकना गलत। फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक मौसर अर्जदार दाखिल करने की है जरूरत। बिजली बिल बकायाजात के मामले में परभनी जिला सबसे आगे। परभनी के 600 देहातों की बिजली फराहमी पर लग सकती है रोक। बकायाजात अदायगी के लिए 31 मार्च तक सार्फिन को मोहलत। मुंबई में रेलवे ने पटरियों किनारे मकीनों को खाली करने का दिया नोटिस। सैकड़ों मकानों को मुनहदिम करने का नोटिस। काबिने वज़ीर बराए हाउसिंग जितेंद्र औहाड ने दी वार्निंग। कहा जमीन महाराष्ट्र हुकूमत की है। मुंब्रा में पटरियों से मुत्तसिल मकान मुनहदिम नहीं होने देंगे। नांदेड़ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के ओहदेदारान की मनमानी। मोहम्मद मुख्तारुद्दीन की जमीन से टीन शेड को उखाड़ ले गए। मोहम्मद मुख्तारुद्दीन अहल-ओ-अयाल के साथ खुदसोजी की दे रहे हैं धमकी। जमीन पर गैर कानूनी कब्जे का भी उन्होंने लगाया इल्जाम। मालेगांव शहर के पुराने आगरा रोड की असर नौ तामीर जारी। ठेकेदार कंपनी की जानिब से मुकामात पर रास्ते की खुदाई जारी। खुदाई के दौरान ताज होटल के करीब पानी पहुंचाने वाली मेन पाइप लीक। घंटों तक पाइपलाइन से फव्वारे की शक्ल में लाखों लीटर पानी जाए। मालेगांव शहर युव सेना और बीजेपी की जानिब से पुलिस इंतजामिया को मेमोरेंडम देकर मुतालबा। फिल्म द कश्मीर फाइल्स जल्द अज जल्द मालेगांव शहर में शायकीन के लिए सिनेमा हॉल्स में रिलीज करने का मुतालबा। सिनेमैक्स सिनेमा हॉल में सुबह के शो में फिल्म रिलीज की गई। औरंगाबाद के मज़ाफ़ाती इलाके हरसूल बेरीबाग में वाक़े मस्जिद फैज़ के अहाते में बच्चों की लाइब्रेरी का क़याम। मरियम मिर्ज़ा लाइब्रेरी मिशन के तहत अब तक शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 26 लाइब्रेरियों का क़याम। 27वीं लाइब्रेरी को मुफ़क्किर इस्लाम मौलाना सैयद अबुल हसन अली मियां नदवी के नाम से किया गया मौसूल। कर्नाटक में हिजाब की हिमायत में मुख्तलिफ मुकामात पर एहतजाज। चामराजनगर दावनगिरी में खामोश एहतजाज। मुस्लिम तालिबात ने कॉलेज के बाहर प्ले कार्ड लेकर दर्ज कराया एहतजाज। स्पीड न्यूज में इतना ही। आदाब।